बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRN पिंडी न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। और आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ के दस्ते रास्त और बरतानिया की तंजीम के सीनियर नायब सदर नासिर महमूद भट्ट, मुमताज़ मुस्लिम लीगी रहनुमा व उम्मीदवार NA-60 सजाद खान और सिटी के सीनियर नायब सदर मिर्ज़ा मंसूर बेग ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून वफाक की अलामत है और पाकिस्तानी अवाम मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मुत्तहिद हैं। मियां नवाज शरीफ ने मुझे ज़िम्मेदारी सौंपी है कि मैं मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी की तंजीमी नौ के बायस पैदा होने वाली कारकुनों में तशवीश, ग्रुप बंदी और खिलाफात को ख़त्म करवा कर नाराज़ और मायूस मुस्लिम लीगी कारकुनों को मुत्तहिद करके उन्हें पार्टी के प्लेटफार्म पर यकजा करूँ, क्योंकि ग्रुप बंदी पार्टी और आइंदा इंतखाबात के लिए नुकसानदेह साबित होगी। मेरी अब कोशिश होगी कि मैं अपने कायद के हुक्म के मुताबिक मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी के कारकुनों के जज्बात मेरठ के मुताबिक पार्टी की तंजीमी नो करके रिपोर्ट उनको पेश करूँ। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने लंदन में मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करके वतन वापसी पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर इस्तकबाल करने वाले मुस्लिम लीगी रहनुमाओं और कारकुनों से और बाद अज़ां जम्मू और कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के 9 मुंतखब अहदेदारों चौधरी कैसर चीमा, सरदार नबील की जानब से नासिर भट्ट और सजाद खान के एजाज़ में दिए गए इस्तकबालिया से खिताब करते हुए किया। इन रहनुमाओं ने कहा कि मुल्क के मौजूदा संगीन और गंभीर हालात के ज़िम्मेदार इमरान खान और उनकी टीम है, जिन्होंने वतन अजीज़ को इक़्तिसादी, मुआशी, सियासी और ख़ारजी सतह पर न सिर्फ कमज़ोर किया बल्कि तबाह किया है। इमरान खान गैर मुल्की और पाकिस्तान दुश्मन एजेंडे पर अमल पैरा है, लेकिन इन्हें इस मुस्लिम लीग नून की क़यादत कभी कामयाब नहीं होने देगी। नासिर महमूद भट्ट का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल करने वाले कारकुनों ने ज़बरदस्त नारेबाजी की। मियाँ तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, पूरे मुल्क की आवाज़ मियाँ नवाज़ के नारे लगाए। इस्तकबालिया से मेज़बान चौधरी कैसर चीमा और सरदार नबील ने खिताब करते हुए कहा कि मुल्क के मौजूदा मुश्किल हालात से सिर्फ मियाँ नवाज शरीफ जैसी मुतब्बर क़यादती निकाल सकती है। हमें चाहिए कि हम मियाँ नवाज शरीफ के और उनके वफादार साथियों के शाना बशाना अपना किरदार अदा करें ताकि मुल्क तरक्की की जानब गामज़न हो। खिताब करने वालों में हाफिज़ अब्दुल्ला भट्ट, MA हारून शेख, मलिक हकीर शौकत, अख्तर मिर्ज़ा, राजा जुल्फ़िकार भुट्टो, ज़हर अहमद खान और दीगर शामिल थे। बानी चेयरमैन मरूसी व ख़ानदानी सियासत नामंजूर तहरीक और तहरीक इंसाफ रावलपिंडी सिटी के रहनुमा ज़हीर अहमद अवान ने कहा है कि मरूसी और ख़ानदानी सियासत के ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जुम्मा के रोज़ रावलपिंडी प्रेस क्लब लियाकत बाग के सामने एहतजाजी मुज़ाहरा करेंगे। मरूसियत की सियासत के खात्मे तक हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। चाचे, भतीजे, बाप, बेटों और बेटियों की सियासत नहीं चलने देंगे। मरूसी सियासत मेरठ की कातिल है। मतवसत तबके के काबिल पढ़े लिखे नौजवानों को सियासत में आगे आने के मौके फराहम करने चाहिए। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने गुज़श्ता रोज़ पेज तहरीक के आगाज़ पर पार्टी वर्करों के साथ अवामी मरकज़ ज़फ़रलाक रोड में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ में शहर की सूबाई असम्बलियों के टिकट गैर मुनसिफाना तौर पर शेख रशीद अहमद के कहने पर दिए गए हैं। हम वर्करों ने भी पार्टी टिकट के लिए अपनी CV जमा करवाई थी, लेकिन किसी का इंटरव्यू भी नहीं होने दिया गया। ये सख्त ज़्यादती का अमर है। वर्कर सिर्फ मुश्किल हालात में नारे लगाने, मारे खाने और मतबात का सामने करने और जेलें भरने के लिए हैं। जब टिकटों की बारी आती है तो मरूसी जागीरदार, सरमायादार, वडेरों को टिकट बांट दिए जाते हैं। गरीब और मुतवस्सित तबके की बात करने वाले ही मेरठ के कातिल हैं। अपने ख़ानदान और इन्वेस्टर्स, जागीरदारों, सरमायादारों, वडेरों के अलावा किसी को MNAs, MPs के काबिल नहीं समझे। शहर के बुजुर्ग सियासतदान सियासी वर्करों के साथ ज़्यादती करके कभी आराम से नहीं रह सकता। हम तमाम सियासी पार्टियों के वर्करों, सीनियर सियासतदानों और अदलिया समेत साफियों से अपील करते हैं कि इस मरूसी और ख़ानदानी सियासत के खात्मे की तहरीक में हमारा साथ दें, ताकि इस माशरे के मतवसत तबके के काबिल पढ़े लिखे नौजवान भी असम्बली में जाकर कानूनसाजी का हिस्सा बने और ये मुल्क तामीर और तरक्की के मनाज़िर तय कर सके। इस मौके पर हाजी नसीर भट्टी, चेयरमैन कौंसलर तात, राजा जीशान बशीर, यूथ कौंसलर तहरीक इंसाफ, सलाउद्दीन खान, सदर तहरीक इंसाफ साथ भी मौजूद थे। डिवीज़न सुपरिटेंडेंट रावलपिंडी रेलवे डिवीज़न इनामुल्लाह महसूद ने कहा है कि फ़र्ज़ शनासी से काम करने वाले मुलाजमीन इदारे की पहचान होते हैं। किसी भी इदारे में ईमानदार, दयानतदार, फ़र्ज़ शनास मुलाजम इदारे और अपनी कारकर्दगी से इदारे के लिए मुस्बत असरात छोड़ते हैं। इनके जाने से उनकी कमी को पूरा नहीं किया जा सकता। ईमानदारी, दयानतदारी और फ़र्ज़ शनासी से काम करने वालों की हमेशा
حوصلہ افزائی کرنا میرا فرض ہے اور میں اپنا فرض ادا کر کے ملازمین کی افزائی کرتا رہوں گا۔ ان خیالات کا اظہار ڈی ایس آفس کے ریٹائرڈ ہونے والے ہیڈ کلرک ٹریفک اسٹور سید ارشاد علی عابدی کو خصوصی شیلڈ برائے حسن کارکردگی دینے کی تقریب کے موقع پر کیا۔ اس موقع پر ریلوے ورکرز یونین تارا نشان کے مرکزی سیکرٹری انفارمیشن مبارک حسین اور ڈپٹی ڈائریکٹر نادرہ شاہد علی بھی موجود تھے۔ مرکزی سیکرٹری انفارمیشن مبارک حسین نے ڈی ایس ریلوے راولپنڈی کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا۔ صوبائی وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر جمال ناصر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال سہاوا کی ری ویمپنگ کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا، جس پر 57.25 ملین روپے لاگت آئے گی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر ہیلتھ راولپنڈی ڈاکٹر انصر اسحاق، سی ای او ہیلتھ جیلم ڈاکٹر نعیم اختر جنجوعہ، ایم ایس ٹی ایچ کیو سہاوا ڈاکٹر اعجاز بٹ اور ماہر امراض اتفاق ڈاکٹر محمد عامر بھی موجود تھے۔ ری ویمپنگ منصوبے کے تحت اسپتال کے انفراسٹرکچر کو بہتر کیا جائے گا، بجلی کی فراہمی کے نظام، اسپتال کے اندر اور باہر لائٹنگ کے نظام کو بہتر کیا جائے گا اور پرانی اور خراب کھڑکیوں اور دروازوں کو مرمت تبدیل کیا جائے گا اور او پی ڈی میں مریضوں کے رش کو کنٹرول کرنے کے لیے کیو ایم ایس سسٹم بھی لگایا جائے گا۔ ڈاکٹر جمال ناصر نے سنگ بنیاد کے بعد اسپتال کے تمام حصوں کو دورہ کیا اور اسپتال میں موجود مریضوں کی عیادت کی۔ انہوں نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے سہولیات اور ڈاکٹرز کے رویہ کے بارے سے بھی پوچھا۔ اس موقع پر صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جمال ناصر نے کہا کہ صحت عامہ کے شعبہ میں ڈسپلن اور محنت سے دستیاب وسائل میں بھی نمایاں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ عوام کو صحت عامہ کی سہولت کی بر وقت فراہمی کے لیے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کا کردار اہمیت کامل ہے، اس لیے انہیں انسانیت کی خدمت کے جذبے کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر جمال ناصر نے کہا کہ پنجاب ڈیجیٹل ہیلتھ سسٹم کا پائلٹ پروجیکٹ بھی شروع کیا جا رہا ہے، جس کے تحت 3 ماہ کی مدت میں راولپنڈی کے بنیادی مراکز صحت میں مریضوں کے ریکارڈ کو ڈیجیٹلائز کیا جائے گا۔ پنجاب آرٹس کونسل راولپنڈی میں پنجاب کالج آف کامرس کے اشتراک سے استاد دامن کی یاد میں ادبی ریفرنس دامن کا سریر خامہ کے عنوان سے منعقد ہوا۔ صدارت جلیل عالی اور پروفیسر ڈاکٹر مقصود جعفری نے مشترکہ طور پر کی، جبکہ نظامت کے فرائض ڈاکٹر شازیہ اکبر نے ادا کیے۔ صدر محفل جلیل عالی نے کہا کہ جب تک پنجابی ادب زندہ رہے گا، استاد دامن کا نام بھی زندہ رہے گا۔ استاد دامن اسٹیج کے بادشاہ تھے، ان کے شعروں میں روانی تھی، وہ ایک بہت بڑے شاعر اور صحیح معنوں میں قلندر تھے۔ استاد دامن نے پنجابی زبان میں شاعری کے ذریعے پنجابی زبان سے محبت، اردو زبان کو فروغ دے کر پنجابی زبان کو ختم نہ کر پانے کا برملا اظہار کیا۔ معروف ادیب ڈاکٹر مقصود جعفری نے کہا کہ استاد دامن کے اشعار کا لہجہ عوامی اور خیالات بہت ہی اونچے تھے۔ انہوں نے سیاسی، رومانوی، رندانہ ہر طرح کے اشعار میں سب آزمائی کی۔ ان کے اشعار میں ہمیشہ وطن کی محبت کی جھلک دکھائی دیتی تھی، جو وہ محسوس کرتے تھے اس کا اظہار اپنی شاعری میں کر دیتے تھے۔ انہوں نے اپنی شاعری میں ہمیشہ انسان دوستی کا نعرہ بھی بلند کیا۔ وہ باغی نہیں تھے، لیکن برائیوں اور ظلم کے خلاف آواز ضرور اٹھاتے تھے۔ ڈائریکٹر آرٹس کونسل راولپنڈی وقار احمد نے کہا کہ استاد دامن کی شاعری حقیقت نگاری اور فتنہ نگاری کی خوبیوں سے مالا مال ہے اور انسانی زندگی کی خوبصورت عکاس ہے۔ ریفرنس سے قیوم طاہر، پروفیسر ڈاکٹر روش ندیم، چودھری محمد اکرم سمیت دیگر ادیبوں نے اظہار خیال کرتے ہوئے استاد دامن کی زندگی اور شاعری کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ تقریب میں جڑواں شہروں سے لوگوں کی بڑی تعداد کے علاوہ پنجاب کامرس کالج کے طلباء طالبات کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔